अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं नज़र और आप देख रहे हैं चैनल मेरी नज़र में। सबसे पहले उन दोस्तों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जिन्होंने इस चैनल को मेरी नज़र में सब्सक्राइब किया हुआ है। जनाब, बात करेंगे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की। उन्होंने बड़ा है एक जो है इम्पोर्टेंट मीटिंग की है और केपीके में गए हैं। वहाँ पर जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उन सबको बुला के जिसमें सारी पॉलिटिकल पार्टी में एएनपी, जमीयत उलमा इस्लाम, एएनपी की तरफ से साबिक सीएम अमीर ख़ान हैदर होती जो हैं उनको, और परवेज़ खट्टक साहब को, महमूद ख़ान साहब को जो साबिक जो हैं वो रहे हैं सीएम, इसी तरह परवेज़ खट्टक साहब। इसके अलावा गवर्नर जो हैं वहाँ के अमीर जो कुंडी साहब हैं वो भी, उनकी भी शिरकत हुई है। इसके अलावा बाकी पार्टी जमीयत उलमा इस्लाम की जो है अताउर रहमान साहब, जो कि फजलुर रहमान साहब के भाई भी हैं, उनकी भी शिरकत हुई है। और इसके अलावा अमीर जमात इस्लामी के भी वहाँ पर जो है वो नुमाइंदगी थी। तो ये सारी जो गुफ्तगू हुई है पाकिस्तान के अमन के हवाले से, पाकिस्तान में बेहतरी के हवाले से, और इनकी जो खवारिज की जो हैं वो जो मामलात हैं कि जो पाकिस्तान में आए रोज़ दहशत गर्दी, इस मीटिंग का सबसे बड़ा मकसद जो था वो तो यही था और यही है कि फितना अल ख़वारिज का ख़ात्मा और इस फितने को अपनी जड़ों समेत ख़त्म करना। और इसके लिए सबसे पहले जो है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने पूरे इन सब के दरमियान में होते हुए ये कहा कि आप देखें कि जितनी भी कंट्रीज़ हैं, हत्ता कि मुस्लिम ममालिक जो हैं, आप मुसलमान हैं सारे, और ये देखें कि जितने भी ममालिक हैं मुसलमान, वहाँ पर ये दहशत गर्दी और इस तरह के खुदकुश हमले वहाँ पर नहीं होते, जबकि हम जो है कई दिहाइयों से इसका शिकार हैं और हमारे यहाँ ये जो हैं खुदकुश हमले होते हैं। क्या वजह है? उनसे यही सवाल किया कि इसकी वजह क्या है और ये कैसे ख़त्म होंगे। यही अपना जो है पॉइंट उन्होंने रेस किया जो कि सबके सामने था। तो उसके बाद सबसे पहले जो है हमारे सीएम पंजाब कह रहा हूँ, सीएम केपी के, उनसे जो है वो दरख्वास्त की गई कि आप इस पर जो है वो इसके हवाले से बात करें। तो उन्होंने बात की कि बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं और मैं आपकी इस बात से मुत्तफ़िक हूँ कि इस फितना अल ख़वारिज का ज़रूर जो है वो ख़ात्मा होना चाहिए। और जो लाइन हमारी अफवाज की है, हमारे इदारे की है, इस्टेब्लिशमेंट की है, हम उसके साथ शाना बशाना खड़े हैं। बड़ा पॉजिटिव जो है उन्होंने जो है वो इंडिया दिया, जो कि बड़ा ही खुशायन था। इसके बाद जो है वो अहमद वली ख़ान साहब बैठे हुए थे। अहमद वली ख़ान साहब ने तो बड़ी लंबी बातें की। उन्होंने कहा कि इसमें जो है ज़ियाउल हक़ का जो दौर था, जिसमें जो है इस असले को प्रमोट किया गया और उसकी जो पॉलिसी थी वो भी बड़ी गलत थी, उसको भी हमने देखना चाहिए। अगर आप इस पर अमल दरामद करना चाहते हैं तो फिर ये जो गलतियाँ हुई हैं इनको तस्लीम करना पड़ेगा और इसको मुकम्मल तौर पर इसका जो है वो ख़ात्मा करना चाहिए। तो इस दरमियान उन्होंने ये भी कह दिया कि ये फितना अल ख़वारिज ना सिर्फ अफ़गानिस्तान में है, बल्कि ये अभी इनकी जड़ें केपीके में मौजूद हैं, हत्ता कि काबीना में भी मौजूद हैं। काबीना के हवाले से जब उनसे पूछा गया तो वहाँ आगे से बोल पड़े सीएम गंडापुर साहब के, आपका क्या मतलब है कि यहाँ पर जो है काबीना में बैठे हुए हैं? उन्होंने कहा बैरिस्टर सैफ साहब का नाम ले लिया। तो बैरिस्टर सैफ का नाम लेने के बाद फिर जो है वहाँ पर जो है वो उन्होंने जो है वो बातें की, वो जो है तकरीबन लड़ाई तक पहुँच गई कि उन्होंने कहा आप क्यों ऐसा बोल रहे हैं, आप क्यों इनको जो है वो दहशतगर्द कह रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि इन्होंने जो है साबिक दौर में अफ़गानिस्तान में इन्होंने कहा था कि हमने जिहाद किया था और वहाँ पर हमारी बड़ी जो है वो कुर्बानियाँ, बड़ा जो मैं लड़ता रहा हूँ खुद। तो उस लिहाज से न सिर्फ एक, कई लोग बैठे हुए हैं। बैरिस्टर सैफ साहब का तो उन्होंने नाम ले लिया था। तो इस हवाले से फिर जो है सीएम केपी के नाराज़ हुए। उन्होंने कहा कि यहाँ बैठने से बेहतर है कि मैं बाहर चला जाता हूँ और वहाँ सिगरेट पीता हूँ। तो उन्होंने सिगरेट पीने को ही तरजीह दी बजाय इसके कि इस मामले को सॉल्व किया जाता। जमीयत उलमा इस्लाम की तरफ से अताउर रहमान साहब, जो कि फजल रहमान साहब के भाई भी हैं, उन्होंने जो बात की, उन्होंने बड़ी सख्त बात की। उन्होंने कहा कि देखें, आपके और अवाम के दरमियान बड़ा ज़्यादा फासला है। आप जो कनेक्शन है इसमें आप कोई बेहतरी लाएं तो हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि आपकी बात हम अपनी जो है लीडरशिप तक पहुंचाएं
اور پھر آنے والی جو آئندہ جو حکمت عملی ہوگی ہماری امن کے لحاظ سے، فتنہ الخوارج کے خاتمے کے لحاظ سے، تو ہم اس میں جو ہے کچھ نہ کچھ جو ہے اپنا جو ہے وہ اپنا موقف جو ہے وہ دے سکتے ہیں۔ تو انہوں نے بڑی سخت بات کی، اور انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ نے بہت ساری دوریاں کر رکھی ہیں عوام سے۔ تو اس کے جواب میں چیف آف آرمی اسٹاف نے کہا کہ آپ جو بات کر رہے ہیں تو یہ تو بڑی دور کی بات ہے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کے اس ادارے اور عوام میں بہت جو ہے کمبینیشن ہے، اور کوئی ایسی بات نہیں ہے جسے آپ لے کر آئے ہیں۔ یہ ایسی کوئی بات نہیں، پاکستان عوام اور اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کی افواج ایک ہی صف پر ہے، اور ہم سارے جو ہیں اس ایک پیج پر موجود ہیں، عوام ہمارے ساتھ ہے۔ تو اس کے بعد پھر باقی جو ہیں جتنے بھی وزراء سابق تھے ان کی بھی باتیں، امیر خان، حیدر خان ہوتی کی بھی بات ہوئی، اور پھر جو ہے گنڈا پور کے خلاف جو ہے کنڈی صاحب نے بھی بات کی کہ یہ اتنا زیادہ کیوں اونچا بول رہے ہیں، اتنی یعنی جس طرح بچے بات کرتے ہیں اس طرح بات کرتے ہیں۔ تو اس طرح کی بھی بات ہوئی، جس کے بعد جو ہے گنڈا پور صاحب باہر تشریف لے گئے، اور باہر تشریف لے جانے کے کچھ ٹائم بعد جب انہیں کوئی دوبارہ بلانے کے لیے نہیں گیا، جبکہ پارٹی جو ہے وہ اندر ہو رہی تھی، اور اس پر مشاورت جو ہے وہ سارے پارٹیز کی طرف سے آ رہی تھی، لیکن پھر وہ جو ہے کچھ ٹائم گزارنے کے بعد پھر ان کو واپس ہی آنا پڑا، کوئی بندہ بلانے کے لیے نہیں گیا، پھر وہ جو ہے آ کر شامل ہوئے۔ پھر اس کے بعد تھوڑی سی جو ہے فضا میں جو ہے وہ بہتری ہوئی، اور اس کے حوالے سے کہ فتنہ الخوارج جو ہے اس کے خاتمے تک ہم جو ہے وہ ضرور جو ہیں وہ کھڑے رہیں گے، اور ہم جو ہے پاکستان کے ساتھ ہماری جو اسٹریٹجی ہے، ہماری حکمت عملی جو ہے وہ یہی ہے کہ عزم استحکام ہو پاکستان میں، اور پاکستان کے خلاف جو ہے ان کی جو چیرہ دستیاں ہیں، یا یہ اپنی کمین گاہوں میں بیٹھ کر جو پاکستان پر تیر اندازی کرتے ہیں، ان کے خاتمے تک ہماری یہ جو ہے کوششیں یہ جو ہے رہیں گی۔ دیکھا جو تیر کھا کے کمین گاہ کی طرف، تو اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی۔ اگر آپ دیکھیں تو یہ سارے ہی مسلمان ملک ہیں، افغانستان ایک برادر اسلامی ملک ہے، اور بڑے اچھے ٹائم پہ اچھے وقت بھی رہے، پاکستان نے بڑا سپورٹ کیا ہے، لیکن اس حکومت کے اور پھر ہماری اپنی پاکستانی سابقہ حکومت کی نااہلی اور بے وقوفی کی وجہ سے کہ ان لوگوں کے ساتھ پھر جو ہے ہمیں برسر پیکار ہونا پڑا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے جو ہے ضرب عضب ہوا تھا، اس میں پاکستان کو یقیناً بڑی کامیابی ہوئی تھی، پھر اس کے بعد یہ حکومت میں تبدیلی آئی، اور حکومت نئی تبدیلی کا جو موقف تھا، یا نئی حکومت جس نئی تبدیلی کے آئی، تو آپ نے دیکھا کہ جاتے جاتے انہوں نے سارے ہی معسکر ان کے جو ہے، اور جو قیدی تھے اور جو ان کے جو ہیں وہ اشتہاری تھے، اور بڑے بڑے دہشت گردوں کو اس پرانی حکومت نے ان کو چھوڑا، اور پھر ان کے دفاتر جو ہیں وہ کے پی کے میں بنے، جس کے حوالے سے پھر جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ آئے روز پاکستانی جوانوں پر، پاکستانی فوج پر یہ حملے ہوتے رہے ہیں، اور کئی جو ہیں اس میں جو ہیں وہ لوگ جو ہیں اپنی شہادتیں دے چکے ہیں۔ یہ پاکستان کے لحاظ سے بڑا جو ہے وہ پرخطر ہے، اس لحاظ سے بڑی ہی اہم میٹنگ یہ جو چیف آف آرمی سٹاف کی طرف سے ہوئی ہے، اس کو بڑا خوش آئند کہا جا سکتا ہے، اور باقی جتنی پارٹیز بھی ہیں وہ بھی ان کے ساتھ ہیں، اور آنے والے دنوں میں یہ جو پرعزم ہے کہ پاکستان کو اس دہشت گردی سے صاف کرنا ہے، تو اس میں جو ہے ضرور جو ہے یہ کامیاب ہوں، ہماری دعا ہے، اور ان کو وہ جو ہے اسی طرح کی کامیابیاں نصیب ہوں جس طرح ضرب عضب میں جو ہے پاکستان کو ساری سیاسی پارٹیوں کو بٹھا کر اس دور میں یہ کام کیا گیا تھا۔ تو یہ کام بھی جو ہے اگر عاصم منیر صاحب کرتے ہیں تو یہ ان کے لیے بھی بڑا کریڈٹ ہوگا، اور یہ کر سکتے ہیں اگر ساری پارٹیز ملیں گی اور سارے ہی صحیح نیت کے ساتھ ان خوارج کے خاتمے کے لیے، اور جو اندر جو دہشت گرد بیٹھ رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے کہا تھا عاصم منیر صاحب نے، ایک تو یہ افغانستان میں سے جو آ رہے ہیں، اور اس کے برعکس جو اندر بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے جو دہشت گرد ہیں، ان کا مطلب جو ہے صاف ان لوگوں کو پتہ ہے کہ جو اس کی سہولت کار بنے ہیں، یا جنہوں نے ان کے لیے رستے کھولے ہیں، تو ان کے لیے صاف پیغام ہے کہ وہ پاکستان کے خلاف عاصم منیر صاحب کہہ رہے ہیں
कोई भी एक्टिविटी ये लोग जो करेंगे, इनकी जो सहूलत कारी होगी और ये जिस तरह का फितना फसाद फैलाएंगे, तो उसके रोक थाम के लिए हम बिल्कुल तैयार बैठे हैं। तो ये इस लिहाज से बड़ी ही पुरअज़म और बड़ी ही ज़बरदस्त बिल्कुल मौके पर है। अगर ये पाकिस्तान के लिए ये कर गुजरे इस्टेब्लिशमेंट, और इसको हमारी जो है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लीडरशिप जो है, इसको उसी तरह करें जिस तरह ज़रब अज़ब को किया था, तो आने वाले दिनों में पाकिस्तान में भी बाकी मुल्कों की तरफ अमन हो सकता है, सलामती हो सकती है। तो ज़रूर हमें जो है एज ए पाकिस्तानी इस चीज़ को, इस कोशिश को, इस कोशिश के लिए दुआ भी करनी चाहिए और उम्मीद रखनी चाहिए कि पाकिस्तान में एक दिन ज़रूर अमन आएगा। बहुत शुक्रिया, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।